हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती चाहती हूँ। आज एक और बाइबल की स्टोरी के साथ पास्टर सुनीता सुनील आपके साथ मौजूद है। मैं ईमान रखती हूँ कि खुदावंद की हजूरी में आप सब बरकत पा रहे हैं। और बाइबल जब हमने रीड करनी शुरू की है तो इसके वसीला से हम सब जो है बहुत कुछ सीखने वाले हैं। तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें और लोगों तक जो है इस लिंक को पहुंचाएं, लाइक भी करें अगर आपको अच्छा लगे। तो आज जो स्टोरी मैं पढ़ने जा रही हूँ बाइबल में से, पैदाइश की किताब में से, वो है आदम और हवा के बारे में। यहाँ पर लिखा है, आदम एक नहायत खूबसूरत बाग में घूमता फिरता था। हरी हरी घास में फूल खिलते और दरख्तों की शाखों पर परिंदे चहचहाते थे। रसीले और मज़ेदार फल उसके सर के ऊपर लटके हुए थे। अंगूर, सेब और बहुत सारे और किस्म किस्म के फल और बहुत से जानवर भी वहाँ पर मौजूद थे। तमाम जानवरों में से कोई भी वहशी दरिंदा नहीं था। कोई भी दूसरे को ना फाड़ता था और ना किसी और किस्म का नुकसान पहुंचाता था। कितनी हैरत की बात है। बेशक ये एक दिलकश बाग था। क्या आपको इस बाग का नाम मालूम है? बाग एदन, जिसे हम फरदौस भी कहते हैं। खुदा ने बाग को बनाकर आदम को रहने के लिए दे दिया था। जिस तरह कोई बाप बेटे का ख्याल रखता है, उसी तरह खुदा आदम का खूब ख्याल रखता था। ये उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि आदम बिल्कुल खुश और मुतमईन हो। कभी कभी जब आदम फिरदौस में टहलता फिरता तो खुदा उसके पास आकर उससे बात करता और उसकी आवाज़ सुनकर आदम बहुत खुश होता, क्योंकि ये बात कि खुदा उसके करीब है आदम के लिए सबसे बड़ी खुशी का बाइस थी। पूरे बाग को संभालना आदम की जिम्मेदारी थी और उसको हर किस्म का लजीज फल खाने को भी दिया जाता था। लेकिन बाग में एक दरख्त था, एक जिसका फल खाना सख्त मना था। ये दरख्त उस बाग के दरमियान में उगा हुआ था और उसका नाम नेकी और बदी की पहचान का दरख्त था। खुदावंद ने आदम को खबरदार कर दिया था कि तुम हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकते हो, मगर इस दरख्त का फल ना खाना, क्योंकि जिस दिन इस दरख्त का फल खाओगे तो तुम मर जाओगे। आदम ने कान लगाकर खुदावंद के हुक्म को सुना। वो जब कभी इस दरख्त के करीब आता तो वहाँ से आगे गुजर जाता। एक दिन खुदा सब जानवरों को आदम के पास लाया और कहा, आदम, तू हर एक जानवर का नाम रख। तू जो नाम भी रखेगा वही नाम हमेशा तक रहेगा। आदम के सामने जानवरों की दो लंबी कतारें थीं। सब जानवर जोड़ा जोड़ा थे, यानी नर और मादा। नर और मादा कहते हैं, यानी लड़का और लड़की। ठीक है। दो हाथी, दो शेर, दो सांप, दो भेड़ें। और आदम ने इन सब को किसी न किसी नाम से पुकारा और वही उसका नाम ठहरा। लेकिन खुद आदम बिल्कुल अकेला था। उसका कोई भी साथी ना था। जब आदम ने यह महसूस किया तो उसकी खुशी जाती रही। खुदा तमाम भेदों को जानता है, इसलिए आदम के बोलने की ज़रूरत ना थी। उसने कहा, आदम का अकेले रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक साथी बनाऊंगा। फिर खुदावंद ने आदम को गहरी नींद सुला दिया। वो काफ़ी देर तक सोता रहा। जब वो जागा तो उसके करीब एक औरत बैठी थी। खुदा ने उस औरत को आदम की बीवी और साथी बनने के लिए पैदा किया था। उस औरत का नाम हवा था। हवा को देखकर आदम बहुत खुश हुआ, क्योंकि उसे अब अकेला नहीं रहना पड़ेगा। वह हवा को साथ लेकर बाग में फिरता रहा और उसे हर एक चीज़ दिखाई। उसने ख़ास तौर पर बाग के दरमियान का दरख्त दिखाया और उसे बताया, खबरदार, उसे छूना या उसका फल खाना सख्त मना है। आदम और हवा कितने खुश थे। उन्हें कभी कोई तकलीफ़ ना हुई, वो कभी बीमार ना हुए, वो किसी तरह के खौफ या दुख से वाकिफ़ ना थे, क्योंकि वो खुदा के करीब करीब रहते थे। खुदा उनका बाप था
اور وہ اس کے بچے تھے۔ بعد کے زمانے میں زمین پر رہنے والوں میں سے کوئی بھی اتنا خوش نہیں تھا جتنا اس وقت آدم اور حوا تھے۔ ہم نے دیکھا کہ جب تک خداوند نے آدم اور حوا کو باغ میں رکھا اور انہوں نے خدا کی تابع داری کی، تب تک نہ وہ خوف زدہ تھے، نہ دکھ میں تھے، نہ پریشانی میں تھے۔ لیکن جب آدم اور حوا نے خدا کا انکار کیا، کل ہم اس سٹوری کو بھی پڑھیں گے کہ جب انہوں نے خدا کا انکار کیا اور خدا کی نافرمانی کی تو وہ خوف میں بھی پڑے اور ان کو تکلیفیں بھی ملیں، ان کے لیے آزمائشیں بھی آئیں۔ تو بچوں، ہم نے اس کلام میں سے یہ سیکھنا ہے کہ ہمیشہ خداوند کا کلام جو بات کرتا ہے اس پر عمل کریں، خدا کا ڈر مانیں، کبھی بھی خدا کی مرضی کے بغیر کوئی کام نہ کریں، جیسا خدا کرنے کو کہتا ہے ویسا ہی کریں، اور جب ہم ایسا کریں گے تو خداوند ہم سب کو برکت دے گا۔ آمین۔ آئیں دعا کرتے ہیں۔ ہاللویا۔ خداوند لشکروں کے خدا، آسمان و زمین کے خالق و مالک، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے۔ خداوند تجھے مبارک کہتے ہیں، تجھے بھلا خدا ہے، تجھے قادر مطلق خدا ہے۔ تجھ سے التجا کرتے ہیں خدا باپ آج کے اس خوبصورت کلام کے لیے، اور خداوند اس پورے پروگرام کے لیے جو تو نے ہمارے ذہنوں میں ڈالا کہ ہم خداوند تیرے کلام کو روز بچوں تک، بڑوں تک پہنچائیں، اور خدا باپ اس کلام کے وسیلہ سے تیرے لوگوں میں خداوند تیرے کلام کی اویئرنیس آئے۔ خداوند دعا کرتی ہوں کہ یہ کلام اور لوگوں تک پہنچے، بہت ساری زندگیوں تک پہنچے، اور بہت ساری زندگیاں اس کلام کے وسیلے برکت پائیں۔ جنہوں نے ابھی تک بائبل مقدس کو نہیں پڑھا اور خداوند وہ تجھ سے واقف نہیں، وہ ان کلام کی کتاب کی باتوں کے وسیلہ سے برکت پائیں اور تیری پاک حضوری میں بڑھیں، تیرے ڈر اور خوف میں بڑھیں، اور ہمیشہ تابع داری میں زندگی گزاریں۔ ایک ایک گھرانے کو برکت دینا، ایک ایک بچے کو برکت دینا، اور خداوند توفیق دینا کہ ہم اسی طرح تجھ میں قائم اور دائم رہیں، یسوع کے نام میں، آمین آمین۔ پریز دا لارڈ۔ خداوند آپ کو آج کی کہانی کے وسیلے سے برکت دے۔ آج ہم نے جو کہانی سنی وہ آدم اور حوا کے بارے میں تھی کہ کس طرح سے خدا نے آدم اور حوا کو اتنا اختیار دیا ہوا تھا اور خدا ان سے کتنا پیار کرتا تھا کہ وہ ہر وقت خوش رہتے تھے، جو چاہتے وہ کھاتے تھے، جو چاہتے ان کو ملتا تھا، اور ان کے اندر کوئی بھی خوف یا دکھ نہیں تھا کہ وہ خدا کی نزدیکی میں تھے۔ تو جب ہمارے اندر خوف اور دکھ آتا ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم خدا سے دور ہیں اور ہمیں خدا کے نزدیک آنے کی ضرورت ہے۔ خداوند آج کی سٹوری کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے اور اس کلام کو دوسروں تک پہنچانے میں آپ کی مدد کرے۔ آمین۔